मैं इस जलसे में 80 आदमी को अगर खड़ा करूंगा, उससे पूछूंगा कि तुम्हारा मकसद क्या है, अगला प्लान क्या है, वो बोलेगा मकान बनाना है। ऐसा मकान बनाएंगे कि दुनिया तारीफ करेगी। उसके प्लान में क्या है? शद्दाद की जन्नत, शाहजहां का ताजमहल, बस वही मकसद है उसका। मकान बनाना है, मकान बनाना है, मकान बनाना है, मकान बनाना है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि दुनिया का सबसे बेकार पैसा, बेकार पैसा, बेकार पैसा, निकम्मा पैसा, बेकार पैसा, किसी काम का पैसा नहीं, वो कौन है? जो मकान में लगता है। वो पैसा पानी में चला गया, वो ऊपर नहीं होगा। तिजारत में पैसा लगाते तो पैसा पैसे को खींचता। बेवकूफ हो, मकान में कमर तोड़ पैसा लगा दिया, दरिया में पैसा डाल दिया। दुनिया का मकान आप देखते हैं, आपको गम होता है। ये गम कैसे ख़त्म होगा, ये आज के मुताले में आप सुनेंगे, ध्यान से रखिएगा। जब आप रास्ते से गुजरते हैं, बड़ा बड़ा मकान आता है नज़र, मत देखिए। जो छोटा मकान नज़र आता है उसको देखिए, बार बार देखिए, गौर से देखिए। बड़ा मकान मत देखिए, छोटा मकान देखिए। छोटा मकान देखेंगे आप, आपको खुशी होगी। बड़ा मकान देखेंगे आप, आपको गम होगा। बड़ा मकान देखेंगे तो आपको गम होगा, यार उसका मकान अच्छा है मेरे मकान से, आपको गम होगा। छोटा मकान देखेंगे तो आपको खुशी होगी, यार इसके मकान से तो मेरा मकान अच्छा है। और आपको ख्याल आएगा, मेरे परवरदिगार, तूने मुझे सर छुपाने के लिए मकान तो दिया है, दुनिया में तेरे कितने ऐसे बंदे हैं जो प्लेटफॉर्म पर सोते हैं, आसमान के नीचे सोते हैं, उसे आसमान मकान तक नसीब नहीं है। आपका दिल मजबूत होगा। दूसरी बात याद रखिए, जितना बड़ा मकान आप बनाइए, हर मकान में 2 ऐब है, 2 ऐब। जितना बड़ा मकान बनाइए, जितना पैसा खर्च कीजिए, जितना पैसा बर्बाद कीजिए मकान के पीछे, हर मकान के अंदर 2 ऐब है। वो जितना पुराना होगा उतना बदसूरत होगा, जितना पुराना होगा उतना कमज़ोर होगा। और दूसरा ऐब ये है कि जितना पुराना होगा, या तो मालिक को छोड़ना पड़ेगा या तो मकान ही उससे छूट जाएगा। 2 बात में ज़रूर एक बात होगी। और हर आदमी मकान 4 मकसद के लिए बनाता है, 4 मकसद। पहला मकसद क्या है? सर छुपाने के लिए जगह मिल जाए, ये मकसद सही है। दूसरा मकसद है मकान बनाने का, सर्दी गर्मी से अल्लाह बचा ले, ये मकसद भी सही है। तीसरा मकसद है कि मकान में आए तो ज़रा सुकून मिले, बेचैनी ख़त्म हो जाए, ये मकसद भी सही है। चौथा मकसद है ऐसा मकान बनाऊंगा कि गांव में इससे बड़ा किसी का मकान नहीं होगा, सब मेरे मकान की तारीफ करेगा। अगर इस ख्याल से आप मकान बनाते हैं तो मकान बनाने के बाद भी आप गुनहगार हैं। ध्यान से सुनिएगा जो मैं आपके सामने मुताला रखने के लिए जा रहा हूँ। मुसलमान बादशाह, उसका नाम मुसलमान बादशाह, बरूनाई का सुल्तान, जानते हैं 1 घंटा में कितना पैसा कमाता था? 1,35,000 1 घंटा में कमाता था। मुसलमान बादशाह बरूनाई का सुल्तान कितना कमाता था 1 घंटे में? 1,35,000। ये पैसे का वो क्या करने लगा? उसके दिमाग में भूत सवार हो गया शद्दाद की जन्नत का, कि मैं ऐसा मकान बनाऊंगा कि दुनिया में कोई ऐसा बादशाह ऐसा मकान बनाया ही नहीं होगा। उसने जानते कितना बड़ा मकान बनाया? उसमें कितने कमरे थे? 1787 कमरे थे, 1787 कमरे। और ये जो लाइट है 560 फानूस, और बैतुल खुला 257, सीढ़ियाँ 44, और उसको सिर्फ 2 बीवी थी। 2 बीवी के गुस्ल खाने कितने बड़े थे? 5 बड़े बड़े तालाब, महानंदा फैल, कानकी फैल, 5 बड़े बड़े तालाब उसने बनाए थे बीवी को गुस्ल करने के लिए। और मुसलमानों की हालत ये है कि हर साल 15 से लेकर के 20,000 लोग भूख की वजह से एड़ियां रगड़ करके मर जाते हैं। झूठी शान दिखाने के लिए हमें पैसा है, और भूखों की जान बचाने के लिए हमारे पास पैसा नहीं है। आखिरी मिसाल पर पैगाम ख़त्म कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। शानदार महल है, बगल में झोपड़ी है, बुढ़िया रहती है, बुढ़िया रहती है, झोपड़ी है और शानदार महल है। झोपड़ी का धुआं निकल करके महल में आता है, महल काला हो जाता है। बादशाह ने वजीर से पूछा कि ये महल कैसा है? कहा हुजूर इसमें एक ऐब है, बगल में झोपड़ी है, झोपड़ी के चूल्हे से धुआं निकलता है और महल को तारीक कर देता है, इस झोपड़ी को हटा दो आप। तो महल से ज़्यादा खूबसूरत
اس میں سارا ہنر ہی ہوگا، عیب نہیں ہوگا۔ تو بادشاہ بڑھیا کے پاس گیا، بڑھیا سے کہا اماں تیری جھوپڑی کے دھوئیں سے میرا مکان سیاہ ہو گیا، کیوں ایسا کرتی ہو؟ تو کہا میں کھانا پکاتی ہوں۔ کہا آج سے کھانا پکانا بند کرو، میرے یہاں سے مرغا آئے گا، مچھلی آئے گی اور شاہی دسترخوان ہوگا، تمہارے گھر کھانا نہیں پکے گا، میرے گھر کھانا آئے گا، میرے گھر سے تم کو کھانا ہے۔ تو بڑھیا نے جواب دیا کہ پورے ملک میں ہزاروں لوگ بھوکے سوتے ہیں، میں تمہارے گھر کی مچھلی کھا نہیں سکتی، مرغا کھا نہیں سکتی۔ کہا اماں ایک کام کرو، یہ جھوپڑی یہاں سے ہٹا لو، جھوپڑی یہاں سے ہٹا لو، جتنا پیسہ مانگو گی میں دینے کے لیے تیار ہوں، یہ جھوپڑی یہاں سے ہٹا لو، میں تم کو اس کے بدلے بہتر سے بہتر زمین دینے کے لیے تیار ہوں۔ بڑھیا کا جواب سنیے، اس نے کہا کہ دیکھو یہ جھوپڑی یہیں رہے گی، میں اسی میں پیدا ہوئی ہوں، میں اسی میں مروں گی، میری چھوٹی سی جھوپڑی ہے، میں تمہارے محل پر بری نظر نہیں ڈالتی، تمہارا اتنا بڑا محل ہے، تم میری جھوپڑی پر بری نظر ڈالتے ہو، تمہارے پیٹ میں بھوک نہیں ہے، تمہاری آنکھ میں بھوک ہے، آنکھ کی بھوک کی وجہ سے انسان نہیں رہتا، کتے سے بدتر ہو جاتا۔ آخری مثال ہے، پیغام کو ختم کر رہا ہوں، ذرا دھیان سے سنیے گا۔ آ رہا ہے سلطہ جلسہ سننے کے لیے ایک آدمی، باہر کا آدمی دریا پار کر کے جلسہ سننے کے لیے آ رہا، چوراہے پر ایک آدمی کو دیکھ کر کے پوچھتا ہے کہ جلسہ کدھر ہے، آبادی کدھر ہے، بستی کدھر ہے، بتاؤ، سلطہ مجھے جانا ہے، جلسہ سننا ہے۔ اس آدمی نے سیدھے قبرستان بھیج دیا۔ وہ آدمی جب گیا تو دیکھا کہ ارے باپ رے، تو یہاں تو بڑی بڑی قبر ہے، یہ زندہ آدمی کو قبرستان بھیج دیا، کتنا بڑا بے وقوف آدمی تھا وہ۔ پلٹ کر کے آیا، وہ آدمی کھڑا وہیں چائے پی رہا تھا۔ ارے کتنا بڑا بے وقوف آدمی ہو تم، میں نے تمہیں بستی کے بارے میں پوچھا، تم نے مجھے قبرستان بھیج دیا، زندہ آدمی کو قبرستان بھیجا جاتا ہے، تم بھی کتنے بڑے بے وقوف آدمی ہو۔ اس کا جواب سنیے جو میں آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ بستی اس کا نام ہے جہاں سارے لوگ آ کر کے بستے ہیں، وہاں سے کوئی کہیں نہیں جاتا۔ میں نے قبرستان کو دیکھا ہے، یہاں سب لوگ آتے ہیں لیکن یہاں سے کوئی کہیں نہیں جاتا، اصل بستی تو اسی کا نام ہے، اس کا نام نہیں ہے۔ انشاءاللہ جھوٹی شان دکھانے کے لیے ہمارا اونچا مکان نہیں ہوگا، جیب کو دیکھ کر کے مکان بنائیں گے، تجارت میں زیادہ پیسہ لگائیں گے، مکان میں کم۔ ہاتھ اٹھائیے، بالکل صحیح جا رہا ہے، بالکل صحیح جا رہا ہے۔ آپ نے دھیان سے سنا، کتنا اونچا قصر دنیا کو بنا لے جاؤ گے، کتنی گہری اس کی بنیاد دیکھو ڈالے جاؤ گے، کتنا عرض و طول میں اس کو بڑھا لے جاؤ گے، کھینچ کر اس کا کہاں تک سلسلہ لے جاؤ گے، اس کو کیا چلتی دفعہ سر پہ اٹھا لے جاؤ گے، اس کو کیا چلتی دفعہ سر پہ اٹھا لے جاؤ گے، آئے تھے کیا لائے تھے، جاؤ گے کیا لے جاؤ گے، آئے تھے کیا لائے تھے، جاؤ گے کیا لے جاؤ گے۔ او غافل انسان او غافل انسان، او غافل انسان او غافل انسان، آنکھوں سے تو نے اپنے کتنے جنازے دیکھے، آنکھوں سے تو نے اپنی کتنے جنازے دیکھے، ہاتھوں سے تو نے اپنے دفنائے کتنے مردے، انجام سے تو اپنے کیوں اتنا بے خبر ہے، او غافل انسان او غافل انسان، او غافل انسان او غافل انسان،
مخمل پہ سونے والے مٹی میں سو رہے ہیں، شاہ و گدا یہاں پر ایک ساتھ سو رہے ہیں، دونوں ہوئے برابر، دونوں ہوئے برابر، یہ موت کا اثر ہے۔ او غافل انسان، انسان، او غافل انسان، او غافل انسان، انسان، او غافل انسان۔ عورتوں کے حوالے سے سنا رہا ہوں، آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ آخری پیغام، ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجئے انشاءاللہ۔ عورت کو سر پہ رکھیں گے، پیر کے نیچے رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ خیر، 2-3 آدمی بلیک لسٹ والا ہے، وہ بھی ہاتھ اٹھایا ہے۔ خیر، ماشاءاللہ ڈس بریک مار کر کے آپ نے ثابت کر دیا کہ جلسہ ختم ہو رہا ہے لیکن آپ زندہ ہو رہے۔ اللہ اکبر، اللہ آپ کے حوصلے کو سلامت رکھے۔ جلدی سے جلسہ نکل رہا ہے، دھیان سے سنیے گا، جلدی سے نکل جائے۔ ماسٹر صاحب آئے اسکول میں، پینسل لے کر کے کھڑے ہو گئے، بچوں سے کہا کہ بچے آج میں ماں کے بارے میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں، مکمل ہماری طرف دھیان سے سننا، ماں کے بارے میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں، ماں کیا ہوتی ہے، ماں سے رشتہ کیسا ہوتا ہے۔ ہر بچے کے کان کھڑے ہو گئے، ماسٹر کی طرف بچے دیکھنے لگے، لیکن ایک بچہ برابر پیپر پڑھ رہا ہے۔ ماسٹر صاحب کو غصہ آیا کہ کتنا بڑا نالائق ہے، یہ ضرور ہفنیا کا بچہ ہوگا یا سلطا کا بچہ ہوگا۔ غصہ آیا، لاٹھی لے کر کے ماسٹر صاحب اس بچے کے پاس گئے۔ نالائق کہیں کا، میں ماں کے بارے میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں، تو پیپر پڑھ رہا ہے؟ کہا ماسٹر صاحب معاف کیجئے گا، آج ہی کا پیپر ہے اور تازہ خبر پڑھ رہا تھا کہ ایک ماں سوتے ہوئے 4 بچے کو چھوڑ کر کے اپنے عاشق کے ساتھ فرار ہو گئی۔ دوسری مثال لا رہا ہوں، دھیان سے اس کو سنیے۔ ادھر ماں گالی بول رہی ہے، بیٹا خاموش ہے۔ جب ماں خاموش ہوئی تو بیٹا گالی شروع کر دیا، ماں خاموش ہو گئی۔ بیٹا میں ماں میں کمپٹیشن چل رہا ہے، ادھر سے تلوار چل رہی ہے، ادھر سے توپ چل رہی ہے، زبردست مقابلہ چل رہا ہے۔ ماں ادھر گالی بول کر کے خاموش ہوتی ہے، بیٹا شروع ہوتا ہے، بیٹا خاموش ہوتا ہے، ماں شروع ہو جاتی ہے۔ کوئی بھی دم مارنے کے لیے تیار نہیں ہے، ورنہ مقدمہ ہارنے کے لیے سب لوگ تیار ہیں۔ جب ماں عاجز آ گئی گالی دیتے دیتے تو بیٹے سے کہتی ہے کہ بیٹا میں تمہیں اپنا دودھ معاف نہیں کروں گی۔ تو بیٹا بھی تن کر کے کہتا ہے کہ تو معاف کرے یا نہ کرے مجھ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، تو نے مجھے ڈبے کا دودھ پلایا، اپنا دودھ نہیں پلایا۔ تیسری مثال آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، بہت دھیان سے اس کو سنیے گا۔ پھانسی پر بیٹا چڑھنے والا ہے، اب اس سے پوچھا گیا کہ تمہاری آخری خواہش کیا ہے، آخری خواہش بتاؤ۔ تو بیٹا بولا کہ میری ماں زندہ ہے، دیدار کرا دو، کان میں بات کرنا چاہتا ہوں، راز کہنا چاہتا ہوں، ماں کو بلا دو۔ حاکم نے کہا روک دو پھانسی کو، مجرم کی ہر خواہش کو پوری کی جائے گی، اس کی ماں کو بلاؤ۔ ماں آ گئی، ماں جب قریب آئی کان بڑھایا کہ راز کی بات کوئی بیٹا بتائے گا، بیٹے نے دانت سے اپنے ماں کے کان کاٹے۔ اب حاکم نے کہا کہ کتنا بڑا سنگ دل ہے، کتنا بڑا مجرم ہے کہ مرنے سے پہلے ماں کے ساتھ بھی اس نے نافرمانی نہیں چھوڑی۔ اس نے حاکم سے کہا گو حاکم، مجھے موت سے پہلے ماں کو بلانا تھا، ماں آ گئی، ماں نے کان قریب کیا، میں نے دانت کاٹے، تمہیں تعجب ہوا، لیکن اس سے بھی بڑھ کر کے حیرت میری ماں پر تم کو ہوگا، اس سے بھی بڑھ کر کے حیرت تم کو میری ماں پر ہوگی۔ میں جو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، میں بچپن میں انڈا چورا کر کے لاتا تھا، ماں کو دیتا تھا، ماں میری پیٹھ ٹھوکتی تھی، میں ڈکیت بن گیا، چور بن گیا۔ یہی ماں اگر کان کے نیچے ایک تماچا لگا دیتی، میری چوری چھوٹ جاتی، ڈکیتی چھوٹ جاتی۔ اس ماں نے مجھے ڈکیت بنایا، اسی کی وجہ سے میں پھانسی پر چڑھ رہا ہوں۔ 2-3 مثال آپ کی خدمت میں آ رہی ہے، دھیان سے اس کو سنیے گا۔ بیوی نے شوہر سے کہا کہ میرے کان خالی خالی ہیں، اچھے نہیں لگتے۔ شوہر سمجھ گیا کہ اللہ اکبر، ضرور چونا لگائے گی، زیور لانے کے لیے بول رہی ہے، تو یہ منطق سے نکل رہا ہے۔ ارے کان خالی ہوئے تو کیا ہوئے، میرے بھی تو کان خالی رہتے ہیں۔ تو بیوی قریب آئی، کہا کہ یہ جو میرے کان ہیں نا، یہ زیور پہننے کے لیے، اور جو تمہارے کان ہیں میری فرمائش سننے کے لیے۔ اگر فرمائش نہیں سنو گے تو یوں تیرے کان کو میں مڑوڑ دوں گی۔
दूसरी मिसाल आ रही है, ध्यान से सुनिएगा। एक बस इधर से आई, एक बस इधर से आई, दोनों टकरा गई, तमाशा हो गया, सारे गांव के लोग जमा हो गए। देखा तो किसी की हड्डी टूटी है, किसी का सर फूटा हुआ है, सब लोग खामोश पड़े। एक औरत चिल्ला रही है, जोर जोर से चिल्ला रही है, रो रही है। तो उस औरत से कहा कि यार इतना नुकसान लोगों का, ये खामोश है, तुम्हारा हल्का सा नुकसान है, तुम्हारी उंगली कटी है, वो भी छील गई है, मुकम्मल कटी नहीं है, इसके लिए तुम इतना शोर कर रही हो। कहा मेरा बहुत भारी नुकसान हुआ है। कहा क्या नुकसान हुआ? कहा मेरी वो उंगली कट गई जिससे मैं शौहर को नचाया करती थी। औरत और मर्द दोनों का मजमा था, दोनों का मजमा, एक तरफ औरत का, एक तरफ मर्द का। एक पर्ची आ गई मुकर्रिर साहब के पास, एक सवाल का जवाब दीजिए। एक मर्द 4 शादी कर सकता है, उसकी 4 बीवी होती है एक वक्त में, लेकिन एक औरत के 4 शौहर क्यों नहीं होते? अब मुकर्रिर ने सोचा इसको कुरान का फ़लसफ़ा बताऊंगा नहीं समझ में आएगा, हदीस का फ़लसफ़ा बताऊंगा नहीं समझ में आएगा, औरत का सवाल है, औरत ही की ज़बान में बताता हूँ, समझ में आ जाएगा। कहा उस औरत से कि देखो तुम्हारी 4 शादी इसलिए नहीं है कि तुमको 4 सास मिलेगी, कोई इधर से कान पकड़ करके उठाएगी, कोई इधर से कान पकड़ करके बिठाएगी। तो कहती तोबा तोबा, इस्लाम ने बहुत अच्छा किया, वरना 4 सास हमारे ऊपर अजाब बन करके मुसल्लत हो जाती। जब मैके से बेटी ससुराल जाती है तो लोग रोते हैं, और जब ससुराल से बेटी मैके आती है तो सब लोग घेर लेते हैं। तो माँ पूछती है बेटी तुम्हारा ससुर कैसा था? कहा माशाअल्लाह। शौहर कैसे थे? तो सुभान अल्लाह। और ससुराल कैसी थी? तो अल्हम्दुलिल्लाह। अब पूछा कि तुम्हारी सास कैसी थी? इन्ना लिल्लाह जल्ले तो जलाल तो इस बला को ताज। माँ को समझ में आ गया, इसको सब पसंद है लेकिन सास पसंद नहीं है, ससुराल भी पसंद है, शौहर भी पसंद है, ससुर भी पसंद है, लेकिन सास पसंद नहीं है। तो माँ होती है, तजर्बे की भट्टी में वो तपी हुई होती है, तजर्बा होता है उसको। बेटी की नबस पकड़ करके पूछा बेटी मेरे एक सवाल का जवाब दो, तुम्हारी जो शादी हुई थी तुमको मैके से ससुराल कौन लेकर के गई? तो कहा मेरी सास आई हुई थी, मुझको पसंद किया, देखा सुना, जम गया जच गया, और उसने अपने बेटे से मेरा निकाह किया और मुझको मैके से ससुराल ले गई। अब माँ ने कहा कि बेटी खबरदार, अगर सास ने तुम्हारे ऊपर ये एहसान नहीं किया होता तो तुमको इतना अच्छा ससुर नहीं मिलता, तुमको इतनी अच्छी सास नहीं, इतनी अच्छी ससुराल नहीं मिलती, इतना अच्छा शौहर नहीं मिलता। अब बेटी को समझ में आया कि सास दुश्मन नहीं होती है बल्कि माँ होती है, या माँ के बराबर होती है। हज़रत फातिमा की तरह उम्र भर ऐसा किरदार होते ससुराल में। हज़रत फातिमा की तरह उम्र भर ऐसा किरदार हो तेरा ससुराल में। सास तेरी ज़माने से कहती फिरे, सास तेरी ज़माने से कहती फिरे, कुछ नहीं चाहिए बस बहू सास हो। ऐ बहन जिंदगी में तू रहना जहाँ, घर को रखना बना कर के जन्नत नुमा। ऐ बहन जिंदगी में तू रहना जहाँ, घर को रखना बना कर के जन्नत नुमा। शुक्र करना अदा रब के एहसान का, शुक्र करना अदा रब के एहसान का, शुक्र करना अदा रब के एहसान का। हाथ में तेरे दूल्हे का जब हाथ हो। जलसा ख़त्म हो गया, अगर आप इजाज़त देंगे तो बच्चों के हवाले से सुना दे रहा हूँ। आप लोग सुनने के लिए तैयार हैं? दोनों हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। सब काम पहले होगा, शादी सबसे बाद में करेंगे। हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। शादी बाद में करेंगे तो बच्चा कहाँ नसीब होगा। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। बिल्कुल 2-3 मिनट का पैगाम, आखिरी पैगाम सुना रहा हूँ, अपने हिस्से के जलसे को मुकम्मल कर रहा हूँ। इसके बाद एक राउंड कारी मुजम्मिल साहब का आ रहा है, उसको आप सुन लीजिएगा, उसके बाद दुआ हो जाएगी। जलसा बिल्कुल आपका निकल चुका है, हाथी पास हो चुका है, सिर्फ दुम फंसी हुई है, एक झटके में इंशाल्लाह वो भी पास हो जाएगी। ध्यान से सुनिए। माँ ने बेटे से कहा कि बेटा हराम मत कमाना, हराम मत खाना। तो बेटे ने पूछा कि अम्मा क्यों, तुमको मतलब है हमारे कमाने से?
حرام حلال کی بات تم کیوں کرتی ہو؟ تم کون سی مفتی ہو، کون سی عالم ہو، حرام حلال کی بات کرتی ہو؟ تو ماں نے کہا کہ بیٹا اگر تم حرام کماؤ گے، حرام کھاؤ گے تو میرا دودھ برباد ہو جائے گا جو بچپن میں نے تمہیں پلایا۔ بیٹا نکل رہا ہے میدان میں، تلوار لے کر کے جا رہا ہے، لڑنے کے لیے، اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ ماں نے روکا، بیٹے رک جاؤ، کہاں جا رہے ہو؟ کہا خدا کے لیے جا رہا ہوں، خدا کے دین کے لیے سر کٹانے کے لیے جا رہا ہوں۔ ماں نے کہا کہ بیٹا پیٹھ مت دکھانا، میدان چھوڑ کر کے مت بھاگنا، یاد رکھو سر کٹا دینا، تیری ماں تیرے اوپر فخر کرے گی کہ میں شہید کی ماں ہوں۔ بیٹا پیٹھ مت دکھانا ورنہ میں تجھے بچپن کا دودھ معاف نہیں کروں گی۔ تیسری مثال آ رہی ہے، دھیان سے سنیے گا۔ سولی پر بیٹا چڑھا ہوا ہے، لاش کے پاس ماں آ کر کے کہتی ہے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، الحمدللہ۔ تو لوگوں نے کہا کہ اس ماں کا دماغ پاگل ہو گیا، بیٹے کی مصیبت دیکھا، لاش کو دیکھا، اس کا دماغ پاگل ہو گیا ہے۔ ماں نے کہا میں پاگل نہیں ہوں، میں نے بچپن میں اپنے بچے کو اسی لیے دودھ پلایا تھا۔ حق بولنا، حق پر کھڑے ہونا، گردن کٹانی پڑے گردن کٹا دینا، لیکن جھوٹ مت بولنا۔ میرے بچے نے میرے دودھ کو برباد ہونے سے بچا لیا، مجھے خوشی ہے، مجھے غم نہیں ہے۔ چوتھی بات آپ کی خدمت میں آ رہی ہے، دھیان سے سنیے گا۔ بیٹا جنگ کے میدان میں ہے، خبر آئی گھر میں تمہارا بیٹا بھاگ گیا، میدان چھوڑ کر کے نکل گیا، شکست کھا گیا، ہار گیا، میدان چھوڑ کر کے بھاگ گیا۔ باپ نے کہا ضرور بھاگا ہوگا۔ ماں نے کہا میرا بیٹا بھاگ نہیں سکتا، میدان چھوڑ نہیں سکتا۔ پوچھا کہ کیوں؟ کہا اس لیے کہ بچپن میں نے اسے بعد میں دودھ پلایا، پہلے وضو کیا۔ میرا بیٹا شہید تو ہو سکتا ہے، شکست نہیں کھا سکتا، بہادری دکھا سکتا ہے، پیٹھ نہیں دکھا سکتا۔ خبر آئی کہ پہلی خبر غلط تھی، دوسری خبر صحیح ہے، تمہارا بیٹا میدان جیت کر کے آ رہا ہے۔ آخری مثال، پیغام ختم کر رہا ہوں۔ جتنا کالا بچہ کسی ماں کو ہوتا ہے وہ اتنا صابن لگاتی ہے، 72 مرتبہ صابن لگاتی ہے اپنے کالے بیٹے کو کہ کسی طرح گورا ہو جائے۔ وہ صابن تو کالا ہو جاتا ہے لیکن بیٹا گورا نہیں ہوتا۔ وہ کالا بیٹا ماں کو 14ویں کا چاند معلوم ہوتا ہے۔ ماں نے پیارے بیٹے کو بٹھایا بغل میں، کہا کہ بیٹا تو بہت کالا ہے، تم کو کوئی بیٹی نہیں دے گا، کوئی کرسی نہیں دے گا، بٹھائے گا نہیں۔ بیٹا ایک کام کر، لوگ تم کو سر پر بٹھائیں گے۔ اب بیٹا کا کان کھڑا ہوا کہ میں تو کالا ہوں، میری ماں صحیح کہہ رہی ہے، میں بدصورت ہوں، مجھ کو کوئی عزت نہیں دے گا۔ تو ماں سے کہا اماں کیا کام کرنا پڑے گا؟ بیٹا ایک کام کر لے، رات دن ایک کر کے علم حاصل کر لے۔ تم جو علم حاصل کرو گے تو اللہ تم کو ذلت سے نکالے گا، عزت کی چوٹی پر پہنچائے گا۔ تم کالے ہو، لوگ تمہارا جوتا اٹھائیں گے، ترتھی پر بٹھائیں گے۔ بیٹے نے رات دن ایک کر کے ایسی محنت کی کہ اللہ نے اس کو مکہ کا قاضی بنا دیا۔ میرے بچے تیرے انجام سے جی ڈرتا ہے، تیری دشمن ہی نہ ثابت ہو جوانی تیری، کانپ جاتی ہے جسے سوچ کے ممتا میری، کسی برے انجام کو پہنچے نہ کہانی تیری، تیرے بچپن کو جوانی کی دعا دیتی ہوں، اور دعا دے کہ پریشان سی ہو جاتی ہو۔ میرے معصوم فرشتے تو ابھی کیا جانے، تجھ کو کس کس کے گناہوں کی سزا ملنی ہے، دین اور دھرم کے مارے ہوئے انسان کی جو نظر ملنی ہے، تجھ کو وہ خفا ملنی ہے، تیرے بچپن کو جوانی کی دعا دیتی ہوں، اور دعا دے کہ پریشان سی ہو جاتی ہوں۔ پھر کیوں نہ ہو ممتاز اسلام، دنیا بھر کے مذہب میں، وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں، وہ زمانے
میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ جو حفظ قرآن کر لیتا ہے وہ اوج یقیناً پاتا ہے، جو حفظ قرآن کر لیتا ہے وہ اوج یقیناً پاتا ہے۔ کنبے کی نجات اس سے ہوگی، حافظ کی بڑی یہ عظمت ہے۔ محفوظ ہے اس کا ہر نقطہ، ہر کلمہ مکمل ہے اس کا، محفوظ ہے اس کا ہر نقطہ، محفوظ ہے اس کا ہر نقطہ، ہر کلمہ مکمل ہے اس کا۔ قرآن عظیم ایک دولت ہے، مومن کے لیے ایک رحمت ہے۔ قرآن عظیم ایک دولت ہے، مومن کے لیے ایک رحمت ہے۔ بڑا سناٹا آیا ہے، اسی سناٹے کا میں انتظار کر رہا تھا۔ خدا کا شکر ہے کہ اسی وقت میں میری باری آئی ہے۔ آپ حوصلے کے ساتھ جوانیں سننے کے لیے تیار ہیں؟ دونوں ہاتھ اٹھا دیجئے انشاءاللہ۔ قرآن کا اخبار زیادہ پڑھیں گے؟ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ قرآن کا اخبار زیادہ پڑھیں گے کیا ہوگا؟ آپ پنڈال میں ہے یا سسرال میں ہے یہ پتہ چل جائے گا۔ 3 سوال سے میرا پیغام شروع ہو رہا ہے۔ جلسہ بالکل کنارے آپ کا لٹک چکا ہے، کنارے بالکل لگ گیا ہے، تھوڑی ہی دیر میں ایک جھٹکے میں جلسہ مکمل ہو جائے گا، ساحل پر پہنچ جائے گا۔ دھیان سے سنیے گا، 3 سوال سے میرا پیغام شروع ہو رہا ہے۔ قرآن 3 چیزوں کا نام ہے، قرآن 3 کام کے لیے آیا ہے۔ قرآن میں مسلمانوں کے لیے 3 پیغام ہے۔ قرآن 3 چیزوں کا نام ہے، روشنی کا نام ہے، جو قرآن کو پکڑتا ہے قرآن اس کو اندھیرے سے نکال کر کے اجالے میں لے آتا ہے۔ قرآن راستے کا نام ہے، بھٹکے ہوئے کو، غلط راستے پر چلنے والے کو غلط راستے سے ہٹا کر سیدھے راستے پر لے کر کے آ جاتا ہے۔ قرآن بلندی کا نام ہے، کوئی قرآن کو پکڑ لے ہاتھ سے دانت سے، اس کو ذلت کے گڑھے سے نکال کر عزت کی چوٹی پر پہنچا دیتا ہے۔ قرآن 3 کام کے لیے نازل ہوا۔ سب سے پہلا کام اللہ کی عبادت، دوسرا کام رسول اللہ کی اطاعت، تیسرا کام مخلوق کی خدمت۔ 3 کام کے لیے قرآن نازل ہوا۔ پورے قرآن میں تمام مسلمانوں کے لیے 3 پیغام ہے۔ پہلا پیغام ہے اللہ کو مانو کہ وہ ایک ہے، رسول اللہ کو مانو کہ وہ خدا کے بندے اور نمائندے ہیں، اور آخرت کو مانو کہ مرنے کے بعد خدا کے سامنے تمہیں کھڑا ہونا ہے۔ دنیا سے فرصت ملے گی تب آخرت کی تیاری کریں گے، ہاتھ اٹھائیے۔ خیر آپ لوگ جگہ پر آ جائیے، ورنہ ہم ہاف پاگل ہیں، 12 بج جانے کے بعد آئے ہیں۔ آپ جگہ پر آئیے ورنہ فل پاگل ہوں گے آپ۔ بندگی سے ہمیں تو مطلب ہے، ہم ثواب و عذاب کیا جانے، کس میں کتنا ثواب ملتا ہے، عشق والے حساب کیا جانے، عبادت کرو تم سدا اپنے رب کی، یہ دنیا کسی کی ہوئی ہے نہ ہوگی، عبادت کرو تم سدا اپنے رب کی، یہ دنیا کسی کی ہوئی ہے نہ ہوگی، عبادت کرو تم سدا اپنے رب کی، یہ دنیا کسی کی ہوئی ہے نہ ہوگی، یہاں پر کسی کی بنی نہ بنے گی، ملے گی تو 2 گز زمین ہی ملے گی۔ بہت اچھا ماحول میں کھاتا کھل رہا ہے، بہت اچھے ماحول سے آپ جلسے کو زندہ کر رہے ہیں۔ دل سے دعا دیتا ہوں اللہ آپ سب کے دل کو زندہ فرمائے۔ پہلا کھاتا ہے 2-3 منٹ میں بالکل بائی پاس ہو جائے گا۔ آپ لوگ کمبر اوڑھ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جگہ کو بالکل گرم کر دیا ہے، لیکن ہم بھی جلسہ کو مکمل ہونے سے پہلے آپ کو ٹھنڈا ہونے نہیں دیں گے۔ جہاں آپ ٹھنڈا ہوئے آپ کا جنازہ ہی پڑھ دیں گے۔ دھیان سے رکھیے گا،
کھاتا کھل رہا ہے، بہت ادب کے ساتھ رکھیے گا۔ ہم کتنے نافرمان نادان، ہمارا خدا ہم پر کتنا مہربان۔ یہ راز آپ کے سامنے آ رہا ہے۔ آدمی کو پیاس لگتی ہے، دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، بالکل آئینہ، پیاس لگتی ہے، پیاس میں کیا اس کو پانی ملا، پانی پی لیتا ہے۔ وہ پانی جو پیٹ کے اندر گیا، پیاس کے بعد اللہ اس کو پیشاب کے راستے سے باہر نکال دیتا۔ اگر پیاس لگے پانی نہ ملے، آدمی آدھی دولت دے کر کے جان بچائے گا۔ اگر پانی پیٹ میں جمع رہ گیا، پیشاب کے راستے سے نہیں اترا، ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ علاج کے لیے تمہیں آدھی دولت دینی پڑے گی، تو پیشاب اتارنے کے لیے آدمی باقی دولت دے کر کے اپنی جان بچائے گا۔ لیکن اللہ کی قدرت دیکھیے، مہربانی دیکھیے، ہر روز ہمیں گلاس کا گلاس پانی فری میں پلا رہا ہے، ہر روز ہمارے پیٹ کے پانی کو پیشاب کے راستے سے نکال رہا ہے۔ دوسری بات یاد رکھیے، بہت دھیان سے سنیے گا اس کو، سمندر کے پانی کو ہاتھ میں اٹھا کر کے آپ لیجئے، منہ میں رکھیے، وہ منہ ہی میں رہے گا، حلق کے نیچے نہیں اترے گا، اتنا کھارا ہوتا ہے، اتنا نمکین ہوتا ہے۔ بمبئی گئے ہیں آپ حاجی علی کو دیکھنے کے لیے، تو سمندر کے پانی کو آپ نے ہاتھ میں اٹھایا ہوگا، اٹھا کر کے منہ میں لیجیے، حلق کے نیچے نہیں اترتا ہے، اتنا کھارا پانی۔ اب میں دکھانے کے لیے جا رہا ہوں خدا کی مہربانی، اسی پانی کو، نمکین پانی کو، کھارے پانی کو بادل اٹھا رہا ہے، سمندر سے اٹھا رہا ہے۔ جب وہ آسمان کی بلندی پر آیا اور زمین پر اس کو اترنا ہے، تو اللہ نے اس کو فلٹر کیا، وہاں سے وہ پانی جو زمین کے نیچے اترتا ہے، اس سے پہلے اللہ اس کو میٹھا بنا دیتا ہے۔ تیسری مثال آپ کے سامنے آ رہی ہے، بہت دھیان سے سنیے گا۔ آپ دارجلنگ جاتے ہیں، دارجلنگ میں پہاڑ دیکھتے ہیں، تو پہاڑ کے اوپر اللہ تعالیٰ نے برف کو بچھا دیا ہے، برف کو بچھا دیا ہے، پانی کو جمع کر کے برف بنا دیا ہے، وہاں سے پانی پگھلتا رہتا ہے اور دریاؤں میں آتا ہے۔ ہمارے پاس پانی کو جمع کرنے کے لیے کوئی انتظام نہیں تھا، اللہ نے دنیا میں مجھے پہلے بھیجا اور ہمارے لیے پانی کا انتظام پہاڑ کی چوٹی پر کر دیا۔ وہ پانی جو بادلوں کے ذریعے سے زمین پر آیا، اللہ نے اس کو زمین کے اندر پہنچا دیا، موٹر اوپر ہوتا ہے، پانی نکالا جاتا ہے، پانی اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے، اتنا خوبصورت ہوتا ہے، اتنا مزیدار ہوتا ہے، آدمی اگر چہرہ دیکھے تو چہرہ نظر آتا ہے۔ یہ خدا کی مہربانی ہے، ہماری زندگی کا سامان فری میں اللہ نے اپنی مہربانی سے کر دیا۔ یاد رکھیے، 500 سال اللہ کی عبادت کر کے پہنچا، رکوع میں رہا، سجدے میں رہا، اللہ کے پاس جا کر کے کہتا کہ میرے پروردگار، مجھ کو تیری مہربانی نہیں چاہیے، میں نے سجدہ کیا ہے، اس سجدہ کی قیمت میں مجھے جنت دو۔ اللہ کو سمجھ میں آیا کہ اس کو گھمنڈ ہو گیا ہے، اس کو سبق سکھانا پڑے گا۔ سجدہ کیا ہے 500 سال، رکوع کیا ہے 500 سال، مجھ کو فری میں جنت نہیں چاہیے میرے پروردگار، میں نے قیمت چکائی ہے، مجھے جنت دو۔ سجدہ کیا ہے 500 سال، رکوع کیا ہے 500 سال۔ اللہ نے فرشتے سے کہا کہ اچھا ابھی اس کو باپ سے بھیٹ ہوتی ہے، لے جاؤ جہنم کا ذرا نظارہ کراؤ۔ دور پہنچا، جہنم کی گرمی تلوے کے اندر آئی، دماغ کھول گیا، حلق خشک ہو گیا، ایک گلاس پانی مانگنے لگا۔ فرشتے نے کہا اللہ نے بہت فری میں پلایا، یہاں میں فری میں نہیں ملے گا، ایک گلاس پانی ملے گا 100 سال کی نیکی جائے گی، تیار ہو؟ کہاں تیار ہے، جان ہے تو جہان ہے۔ ایک گلاس پیتا 100 سال کی نیکی گئی، دوسرا گلاس چڑھاتا ہے 200 سال کی نیکی گئی، ایک ایک بات دیگرے 5 گلاس پی گیا، پیاس نہیں بجھی، اللہ نے پیاس کو بڑھا دیا، سجدے میں گر گیا، میرے پروردگار عمل کی بنیاد پر کوئی جنت میں نہیں جائے گا، تیرے فضل اور تیرے انعام کی برکت سے آدمی جنت میں جائے گا۔ دھیان سے سنیے گا، یہ جو آنکھ سے آنسو بہتا ہے، ایک قطرہ نکلتا ہے، ایک قطرہ چھوٹا سا، جانتے ہیں اس کا کتنا بڑا کمال ہوتا ہے؟ یہ بارود ہے۔ اس قطرے کو اگر آپ نے آنکھ کی سے باہر کیا، آنسو کی شکل میں قطرہ نکلا آنکھ کا، اور آپ نے اپنے گناہ کو یاد کیا تھا، اور اس کی یاد میں آنکھ سے پانی کا قطرہ نکلا، جانتے ہیں اللہ محشر کی گرمی سے نکال کر کے عرش کے سائے میں اس کو ڈال دے گا۔ چھوٹا سا قطرہ آنکھ سے نکلا ہے، خوف خدا میں نکلا ہے، جہنم کی آگ ٹھنڈی ہو جائے گی۔ آخری نمونے پر آ چکا ہوں، پیغام سنانے کے لیے جا رہا ہوں، انشاءاللہ آج اذان سنیں گے، کل نماز پڑھیں گے، ہاتھ اٹھائیے۔ یہ دیکھیے، آج اذان اور کل نماز،
ध्यान में रखिएगा, आपके दिमाग को टटोल रहा हूँ, जगह पर पकड़ा करके छोड़ूंगा मैं। आखिरी बात आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिएगा। जन्नत में 3 हाथ से पानी मिलेगा, 3 हाथ से। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा, मुताला जल्दी आ रहा और आपका जलसा मुकम्मल होने जा रहा है। बाईपास आपको ले जा रहा। जज़ाए खैर अल्लाह आपको दे, आपने हर मुश्किल से अपने मुकर्रिर को, अपने मेहमान को निकाल लिया, अल्लाह जज़ाए खैर दे। ध्यान से सुनिएगा, 3 हाथ से पानी मिलेगा पीने के लिए। एक हाथ अपना होगा, भाई अपने हाथ से गिलास उठाओ, पानी पी लो बस। जन्नत में एक हाथ अपना होगा, दूसरा हाथ नौकर का होगा, खादिम का होगा, वो पिलाएगा, हम पिएंगे। और जो मुताला आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, कबूलियत की घड़ी है, दुआ कीजिए अल्लाह उनमें हम सबको शामिल फरमाए। खुदा का हाथ होगा और हम खुदा के हाथ से पानी पिएंगे। जन्नत में ऐसे खुशकिस्मतों में अल्लाह हम सबको शामिल फरमाए। सितारों से आगे जहां और भी हैं अभी इश्क के इम्तिहान भी है। अगर खो गया एक नशीमन तो क्या गम, मकामात आहो फगार भी है। इसी रोज़ व शब में उलझ कर न रहे जा कि तेरे ज़मानों मकार भी है, कि तेरे ज़मानों मकार भी है। तो शाही है परवाज़ है काम तेरा, तेरे सामने आसमान भी है। खुदा की मेहरबानी के हवाले से पैगाम बहुत जल्दी निकल गया, आपको पता नहीं चला। दिल से दुआ करता हूँ अल्लाह आप सबको हम अपनी गुलामी नसीब फरमाए, हम सब की टूटी फूटी इबादत को अल्लाह कबूल फरमाए। सीरत के हवाले से सुना रहा हूँ, सुनने के लिए यहाँ से लेकर के वहाँ तक तैयार हैं? दोनों हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। बीवी से पूछ करके दाढ़ी रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। जरा ध्यान रखिएगा, आपके घर में सोना चांदी होती है, सोना चांदी आपके घर में है? ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। सोना आपके घर में है, बीवी आपकी जेवर पहनती है, उसको हाथ में लीजिए, मलिए, मल करके छोड़ दीजिए और सूंघिए, बदबू आती। आपके घर में सोना है, तजर्बा कर लीजिए जाकर। सोना हाथ में लेकर के मलिए, बीवी का जेवर है, हाथ में लेकर के मलिए और उसके बाद सूंघिए, बदबू आती है। वही सोना अगर दिल के अंदर उतर जाए तो दिल में कितनी बदबू आएगी। दूसरी बात याद रखिए, सोना औरत पहनती है, जेवर है, इसके बावजूद भी गुनहगार है। वो कौन सी बदनसीब औरत है, दिखाने के लिए जा रहा हूं। जेवर पहनती है और ज़कात नहीं देती, जेवर पहनने के बावजूद भी गुनहगार। जेवर है लेकिन अपने शौहर के लिए नहीं, दूसरे की नुमाइश के लिए है, दुनिया को दिखाने के लिए है, जेवर पहनने के बाद भी गुनहगार। जेवर तो है, इससे पहले सर झुका करके चलती थी, जैसे ही जेवर पहना सर उठा करके चलती है, तकब्बुर से चलती है, जेवर पहनने के बाद भी गुनहगार। तीसरी बात याद रखिए, बाप आया बेटी के पास, कहा बेटी मसला हल हो गया। बेटी ने कहा क्या हुआ? कहा तेरे लिए रिश्ता बहुत बढ़िया लेकर के आया। तो बेटी ने कहा लड़का कैसा है? कहा 1 नंबर का मालदार है, सोनार है, हीरे जवाहरात की दुकान है, तुमसे निकाह हो रहा है, तुमको जेवर पहनाएगा। तो बेटी ने कहा अब्बा हुजूर मुझको सोना नहीं चाहिए, चांदी नहीं चाहिए, सोना नहीं चाहिए, नबी की सुन्नत चाहिए। जो लड़का जवान होकर मुसलमान होकर नबी की सुन्नत जिंदा चेहरे पर नहीं करे, वो मेरा लिहाज क्या करेगा? जो नबी का ही नहीं, वो मेरा क्या होगा? चौथा नमूना आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा हूं। बादशाह की अंगूठी में सोना है, सोना। मदरसे का बच्चा सामने बैठा हुआ है। बादशाह ने पूछा कि बेटा इस अंगूठी से बेहतर चीज़ तुमने देखा है? ये बेचारा भी घबरा रहा कि मैं मदरसे का आदमी तो नहीं हूँ, कल से मेरा दाखिला हो जाएगा। खैर घबराने की बात नहीं है, ध्यान से सुनिएगा। बादशाह बैठा हुआ है, उंगली में अंगूठी है, मदरसे के बच्चे से पूछ रहा है बेटा ये बताओ कि इस अंगूठी से बेहतर चीज़ तुमने कहीं देखी है? मदरसे के बच्चे को लोग बेवकूफ़ समझते हैं,
लेकिन वो बेवकूफ़ नहीं होता है, ऊपर से फीट फाट होता है लेकिन अंदर से मकामा घाट होता है, बड़ा गहरा होता है। ज़रा ध्यान रखिएगा। मदरसे का बच्चा था, सवाल बादशाह का है, इस अंगूठी से बेहतर तुमने कोई चीज़ देखी है? तो बच्चा धट से कहता है हाँ हुजूर, इस अंगूठी से बेहतर वो उंगली है जिसमें वो अंगूठी है। मारे खुशी के बादशाह ने बच्चे को गले से लगाया और पेशानी चूम करके कहा, तुम्हें दुनिया बेवकूफ़ समझती, तू बेवकूफ़ नहीं है, तू अक्लमंदों का अक्लमंद है। जैसे मैं बैठा हूँ आपके सामने, इसी तरह अल्लाह के रसूल बैठे हुए, जैसे आप बैठे हुए इसी तरह सहाबी बैठे हुए। अल्लाह के रसूल खिताब कर रहे हैं, सहाबी सुन रहे। अल्लाह के रसूल की नज़र एक सहाबी पर पड़ी, वो सोना की अंगूठी पहने हुए थे, सोना की अंगूठी पहन करके बैठे हुए। अरे अल्लाह का बंदा, औरत सोना पहनती है, तू सोने की अंगूठी पहन करके बैठा हुआ आ गया। सहाबी आगे चले गए, उंगली ला, उंगली बढ़ाया, अंगूठी निकाल करके फेंक दिया। जलसा खत्म हो गया, लोग जाने लगे, मजमा खाली हो गया। अंगूठी पड़ी है, कोई उठाने के लिए तैयार नहीं, सल्ता का आदमी उठाने के लिए तैयार नहीं, हफनिया का आदमी उठाने के लिए तैयार नहीं, वो अंगूठी वहां पड़ी हुई है। एक अक्लमंद आदमी बोलता है, अरे अल्लाह के बंदे, तुम्हारे लिए सोना हराम है, सोने की अंगूठी हराम है, लेकिन तुम्हारी बीवी पहन सकती है, तुम्हारी माँ पहन सकती है, उस अंगूठी को उठाओ, माँ को दे दो, उस अंगूठी को उठाओ, बीवी को दे दो। उस सहाबी रसूल का जवाब सुनिए, अल्लाह ऐसा इश्क हम सबको नसीब फरमाए। उन्होंने कहा कि जिस अंगूठी को निकाल करके रसूलुल्लाह ने फेंक दिया, अब मैं उसको उठा नहीं सकता, क़यामत तक नहीं उठा सकता, किसी के लिए नहीं उठा सकता। मुसलमान दावा करता है कि हम मुसलमान हैं, लेकिन मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूँ मुसलमान है कौन, दिखाने के लिए जा रहा हूँ। मुसलमान कहता है कि दाढ़ी भी कोई रखने की चीज़ है। मुसलमान कहता है मुसलमान होकर कद्दू भी कोई खाने की चीज़ है। मुसलमान होकर के कहता है सर में तेल लगाना ज़बरदस्ती की सुन्नत है। मुसलमान होकर के कहता है दायां हाथ से खाना ज़बरदस्ती की सुन्नत है, दोनों हाथ बराबर, जिससे चाहो खा लो। ये मुसलमान है ही नहीं। नबी की सुन्नत नबी की पसंद है, जो नबी की पसंद में ऐब लगाए, नबी की सुन्नत को हकीर समझे, नबी की सुन्नत से मुकाबला करे, नबी की सुन्नत का मजाक उड़ाए, ये मुसलमान नहीं हो सकता। इंशाअल्लाह नबी की सुन्नत को दांत से पकड़ेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। रमज़ान में खुदा को, रबीउल अव्वल में नबी को, और जनाजे पर कुरान को याद रखेंगे, हाथ उठाइए इंशाअल्लाह। ये देखिए, रबीउल अव्वल में याद रखेंगे, उसके बाद ज़िंदगी करके लिए भूल जाएंगे। मुशायरा चल रहा था, एक कनकट्टा शायर आ गया शेर पढ़ने के लिए। माँ के पेट से उसका कान कटा हुआ था, वो आ गया शेर पढ़ने के लिए आ गया। तो शेर पढ़ता है, महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल, महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल, आ रहे हैं फूल फूल। इधर से पैसा, उधर से पैसा, इधर से पैसा, उधर से पैसा। वो मिसरे को छोड़ करके पैसे पर उसका ध्यान चला गया, मिसरा भूल गया। हफनिया का आदमी चालू, सोचा कि एक ही मिसरे को बार बार पढ़ रहा है, रगड़ रहा है, मिसरा ज़रूर भूल गया है, दाल में काला है या पूरी दाल काली है। तो कहा कि शायर साहब आप मिसरा भूल गए हैं या मैं जाकर के जोड़ा लगाऊं। ये समझ गया कि ये कहाँ से कबाब में हड्डी बन गया। कितनी बढ़िया कमाई पर कमाई हो रही थी। इसने खिसिया करके कहा, कनकट्टा आदमी को गुस्सा ज़्यादा आता है, इसने खिसिया करके कहा मैं अपना मिसरा भूल गया हूँ, आप ही आकर के जोड़ा लगा दीजिए। ये समझ रहा था वो शायर नहीं होगा, वो शायर का बाप था। सुनते ही उठ करके स्टेज पर आ गया, क्या देखिए शायर साहब मैं आपके मिसरे का जोड़ा लगाऊंगा, लेकिन आप बुरा नहीं मानेंगे। इसमें बुरा मानने की क्या बात है, जोड़ा लगाएंगे मुझे खुशी होगी। क्या आप माँ के पेट से कनकट्टा पैदा हुए हैं, आपको गुस्सा ज़्यादा आता है, मैं मिसरे का जोड़ा लगाऊंगा, बुरा तो नहीं मानेंगे? क्या नहीं बुरा नहीं मानेंगे। क्या मिसरा पढ़िए, महफिले मिलाद में सब आ रहे हैं फूल फूल। उसने आकर के जोड़ा लगाया, कान काटे हैं खुदा ने, नाक काटेंगे रसूल, नाक काटेंगे रसूल, कान काटे हैं खुदा ने, नाक काटेंगे रसूल, नाक काटेंगे रसूल। वादा कीजिए इंशाअल्लाह नबी का नाम पीछे होगा, नबी का नाम आगे होगा, काम पीछे होगा। हाथ उठाइए। ये देखिए नाक कटाने वाले को जरा देख लीजिए,
नबी का काम पीछे होगा और नाम आगे होगा। हर एक काम तेरा बड़े से जुदा है, वो पाबंद कुरान तू ज़र पे फिदा है। हनूदो नसारा का क्यों थूक चाटा, कि मोचे तो लंबी है दाढ़ी को काटा। मोहम्मद ने महशर में जो पूछ डाला, बताए सुन्नत में क्या तूने पाया, बताए सुन्नत में क्या तूने पाया। तमाशाई मत बन खबरदार हो जा, अभी वक्त फुर्सत है बेदार हो जा। सीरत का जलसा निकल गया। दो पैगाम मैं आपके वास्ते दे रहा हूँ, ये पूरे जलसे का खुलासा है। इसकी अगर आप हिफाजत कर लेंगे पूरे जलसे की हिफाजत हो जाएगी। बड़ी जल्दी से आपका जलसा निकल रहा है, मुझे भी पता नहीं चल रहा, आपको भी पता नहीं चल रहा है। अल्लाह हमारे सुनाने को, आपके सुनने को बेहद कबूल फरमाए। ध्यान से सुनिएगा, सुनाने के लिए जा रहा हूँ, बहुत ध्यान सुनिएगा। अभी देखे होंगे आपने कि चंदा हो रहा था, किसी ने 1500 से ताउन किया, किसी ने नहीं दिया, मजबूरी थी, नहीं थी, या देने का इरादा था, नहीं दिया। ये पैसा है, इसी के हवाले से सुना रहा हूँ। ये पैसा आदमी को कब बर्बाद करता है, ये पैगाम है, इसको जल्दी से सुन लीजिएगा। 1 साल में आपको अल्लाह 10 साल के बराबर तरक्की देगा। मेरा पैगाम ये है, हलाल कमाइए, हिसाब से खर्च कीजिए। थोड़ा पैसा रहे थोड़ा खर्च कीजिए, ज़्यादा पैसा रहे ज़्यादा खर्च कीजिए, लेकिन हलाल कमाइए। मैं गारंटी लेकर के मसनद रसूल से जाता हूँ, आपको 1 साल में अल्लाह 10 साल के बराबर तरक्की देगा। माल कब इंसान को बर्बाद करता है, कमाने से पहले देखता ही नहीं है कि हलाल है या हराम है, माल से आदमी बर्बाद होता है। हासिल हो गया, हक अदा ही नहीं करता, न ज़कात देता है न हज करता है, इस माल से आदमी बर्बाद हो जाता है। हासिल हो गया माल और खर्च करने में देखता ही नहीं है कि जायज़ क्या है नाजायज़ क्या है, आदमी को माल बर्बाद कर देता है। हराम कब कमाता है आदमी, मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं, बच्चे की वजह से। कंजूस आदमी कब होता है, बच्चे की वजह से। आदमी जहन्नम में क्यों जाएगा, बच्चे की वजह से। ध्यान से सुनिएगा, जल्दी से निकल जाएगा। जब आदमी जेब में पैसा हाथ डालता है पैसा निकालने के लिए, तो अपने बच्चे का मुंह देखता है, तो फिर हाथ खाली निकालता है, पैसा रख देता है, क्योंकि मैं इसको दे दूंगा तो अपने बच्चे के लिए क्या होगा। बाल बच्चे की मोहब्बत में आदमी बखील हो गया, कंजूस हो गया, मक्खी चूस हो गया। दूसरी बात, बच्चों ने, बीवी ने ताना मारा कि तुमने कुछ नहीं किया अभी तक। लोग मकान बना लिए, दुकान बना लिए, तरक्की कर लिए, तुमने कोई तरक्की नहीं किया। अब बीवी बाल बच्चे के ताने की वजह से कल से वो आंख बंद करके कमाने लगा, हलाल को नहीं देख रहा, हराम को नहीं देख रहा है, जैसा आ रहा है वैसा कमा रहा, लूट करके ला रहा है, बच्चों को कूट करके खिला रहा है। बच्चे की वजह से, बीवी की वजह से हराम कमा रहा है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हराम कमाने वाला बीवी बाल बच्चे की वजह से जहन्नम में जाएगा। नेकी तो लेकर के आया था, लेकिन बाल बच्चे ने नेकी बर्बाद कर दिया, अब ये खाली हाथ जहन्नम में जा रहा है। कंजूस बनता है आदमी बाल बच्चे की मोहब्बत में, हराम कमाता है आदमी बीवी के मुतालबे पर, और जहन्नम में जाएगा आदमी बीवी की वजह से। इसलिए मैं हाथ जोड़ करके आपसे कहता हूँ, दूसरे की दुनिया बनाने के लिए अपनी आखिरत बर्बाद मत कीजिए। हर इंसान के 3 भाई हैं, एक बड़ा भाई, एक सबसे छोटा भाई, एक बीच का भाई, मझला भाई। जो सबसे बड़ा भाई है वो हर आदमी के रिश्तेदार है। जब आदमी मर जाएगा तो कंधा दे करके कब्र तक लाएगा और मिट्टी दे करके ऐसे भागेगा जैसे लगता है कि जेल से छूट रहा है। यहीं तक रिश्तेदार आपके साथ देंगे, ये पहला भाई। दूसरा भाई इंसान का पैसा है। आदमी मर गया, कब्रिस्तान पहुंच गया, लेकिन पैसा घर ही में रह गया। तीसरा भाई जो सबसे छोटा भाई है कि जिंदा था, साथ था, मर गया, कब्र में साथ जाएगा, वो इंसान का अमल है। अब बताइए आपका सबसे वफादार भाई कौन है? जो आपका अमल है। अमल पर ध्यान दीजिए, बीवी बाल बच्चे पर कम और रिश्तेदार पर कम, अपने अमल पर ध्यान दीजिए। अमल से अल्लाह आपको नजात अता फरमाएगा। एक मिसाल पर पैगाम ख़त्म कर रहा हूँ। बाप लूट करके लाता था,
बेटा को कूट करके खिलाता था। जब मरने लगा तो बेटों ने कहा, अब्बा हुजूर तुम तो कब्र पकड़ लोगे, लेकिन तुम जो दुनिया को ठगे हो तो लोग हमको पकड़ेंगे, हमारा जीना हराम कर देंगे। कहा बेटा देखो तुम्हारा भी हिसाब लगाते, जब मैं मर जाऊं तो मेरे जनाजे पर बैठ करके रोना, कोई पूछे कि कौन तुम्हारा बाप मर रहा तो कहना नहीं मेरा दिलदार जा रहा है, मेरा बाप नहीं था मेरा यार जा रहा है। दूसरे बेटे से कहा कि जब तुम रोने लगोगे, कर्ज मांगने वाला जिसको मैं ठग करके जा रहा हूं वो पैसा मांगने के लिए आएगा तो कहना कि ये मेरा बाप नहीं जा रहा, मेरा दिलदार जा रहा है। एक मुसलमान सुन रहा था, हाथ उठा करके कहता है खुदा खबरदार रहना, होशियार जा रहा है, ये दुनिया को तो ठग करके जा रहा है, अगर तुम होशियार नहीं रहे ये तुमको भी ठग लेगा। एक आदमी 1 किलो दूध में 5 किलो पानी मिलाता था, 1 किलो दूध में 5 किलो पानी मिलाता था, और क्या कहता था, अल्लाह की कसम हम दूध में पानी नहीं मिलाते, हम तो पानी में दूध मिलाते हैं, अल्लाह की कसम हम दूध में पानी नहीं मिलाते। रोज जाता था खारी हाट बेच करके आता था, उसके बटुआ में पैसा था, साइकिल से आ रहा था, पेशाब लग गया, उसको पखाना लग गया, पाकड़ का दरख्त था, साइकिल भी रख दिया, बटुआ भी रख दिया, चला गया हाजत पूरी करने के लिए। ऊपर जो बंदर बैठा हुआ था वो नीचे आया और बटुआ लेकर के ऊपर चला गया। अब जब ये आया तो देखा कि भाई आंख बंद डब्बा गायब, असल औजारे गायब है। तो अब इसने देखा तो बंदर बटुआ लेकर के ऊपर गया, अब वो वहाँ से सिक्का निकाल करके देख रहा कि असली है या जाली है। अब इसने कहा हाथ जोड़ करके, हे महाराज मेरा पैसा बर्बाद मत करो, मुझको वापस कर दो, हम तुमको केला खिलाएंगे। तो बंदर को रहम आया, एक सिक्का इधर फेंका, दूसरे सिक्का है उसके हाथ से छूटा, पानी में बोलता है टबाक। बंदर को बड़ा अच्छा लगा कि बाप रे कितनी प्यारी आवाज़ है, इतनी प्यारी आवाज़ तो किसी गाना में हमको सुनने को नहीं मिलती है। तो बंदर को अब तमाशा सूझा, वो एक सिक्का निकालता था पानी में डालता था, एक सिक्का इधर फेंकता था, एक सिक्का पानी में डालता था। ये समझ गया कि हे महाराज अब समझ में आया, जो दूध का पैसा था तो वो तो ऊपर हो गया, जो पानी का पैसा था वो पानी में चला गया। हाथ उठा करके वादा कीजिए, इंशाअल्लाह हलाल कमाना है, हिसाब से खर्च करना, मैं गारंटी लेकर के जाता हूँ, 1 साल में आपको 10 साल के बराबर तरक्की होगी। हाथ उठा दीजिए इंशाअल्लाह। कर तो भी तरक्की दुनिया में असबाब तिजारत पैदा कर तो भी तरक्की दुनिया में असबाब तिजारत पैदा कर तो भी तरक्की दुनिया में कर तो भी तरक्की दुनिया में असबाब तिजारत पैदा कर। कारून की दौलत ठुकरा दे, उस्मान की दौलत पैदा कर। कारून की दौलत ठुकरा दे, उस्मान की दौलत पैदा कर। तू बदिया ला दे बैल भरे, जो पूरब पश्चिम जाएगा, या सूद बढ़ा कर लाएगा, या टोटा घाटा पाएगा। कज़ाक अजल का रस्ते में जब भाला मार गिराएगा। धन दौलत नाती पोता क्या, धन दौलत नाती पोता क्या, एक कुंबा काम न आएगा। सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लात चलेगा बंजारा। जब चलते चलते रस्ते में ये गूंज तेरी ढल जाएगी। एक बदिया तेरी मिट्टी पर फिर घास न चरने आएगी। ये खेप जो तो लादी है सब हिस्सों में बट जाएगी। धी पूत जनवाई बेटा क्या, धी पूत जनवाई बेटा क्या, बंजारन पास न आएगी। सब ठाट पड़ा रह जाएगा, जब लात चलेगा बंजारा। जलसा बड़े खूबसूरत माहौल से गुजर रहा है। मैं तो देख रहा हूँ बच्चे भी जाग गए। ये बच्चे कल सो जाते, बिस्तर में पेशाब कर देते, गंगा बहा देते। अरे अल्लाह का करम है बिस्तर बचा हुआ है। इनके वास्ते दुआ कीजिए, अल्लाह इनको इल्म से हुनर से महरूम ना फरमाए। चौथा पैगाम देने के लिए जा रहा हूँ,